शाबान साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी जनाब। जी मेरा मतलब ये सवाल था मुफ्ती साहब, जैसे मुझे या फिर मैंने किसी को कत्ल कर दिया जी तो फिर मैं अल्लाह से मतलब माफ़ी मांगता रहूं और बहुत ही ज़्यादा यानी कि माफ़ी मांगता रहूं अल्लाह से, तो क्या अल्लाह मतलब मुझे माफ़ कर देगा और जन्नत में डाल देगा? ये अल्लाह ताला के ऊपर है, ये मैं इसकी नहीं, गारंटी नहीं दे फिर भी सकता हूँ। हुकूकुल इबाद में तो फिर फंस ही जाऊंगा ना मैं। तो हुकूकुल इबाद के बारे में ये अल्लाह ताला ने ज़ाब्ता तय कर दिया है कि माफ़ी उन बंदों के हुकूक की अदायगी के बाद ही होगी। तो नहीं जी जी। जी, बंदों के जैसे हुकूक की अदायगी पहले होगी, उसके बाद फिर माफ़ी मिलेगी, अल्लाह ताला ने ज़ाब्ता तय कर दिया। जी, जैसे वो बनी इसराइल का एक किस्सा है कि एक शख्स ने 99 कत्ल कर दिए, हम्म फिर उसने 100वां भी कर दिया, तो अल्लाह हम्म ने उसे जब भी माफ कर दिया। तो 99 का उनका क्या हुआ जो इतने कत्ल हो गए, वो तो नहीं जाने दें दो उसे जन्नत में? देखिए, दो चीजें, अच्छा सवाल है आपका। दो चीजें हैं। जब एक कत्ल होता है तो जी दो जी तरह के हुकूक की पामाली होती है। एक तो जिस बंदे का कत्ल हुआ है उसके हक की पामाली हुई है और उसकी हम्म जान गई है, और दूसरे अल्लाह ताला ने जो कत्ल को हराम करार दिया है, तो कत्ल करके अल्लाह ताला के इस हुक्म की पामाली हुई है, यानी हुकूकुल्लाह भी और हुकूकुल इबाद दोनों का वायलेशन हुआ है। तो अल्लाह ताला जब कत्ल के गुनाह को माफ करता है तो जो हुकूकुल्लाह का वायलेशन हुआ है उसको माफ करता है। हुकूकुल इबाद का जो वायलेशन है वो बंदा ही माफ करेगा। जी। जो तो जैसे उस हदीस में है कि अल्लाह ने उसकी तौबा को कबूल कर लिया और उसे तौबा को जन्नत कबूल में कर डाल लिया, दिया मतलब। नहीं, तौबा को कबूल कर लिया, यानी जी जी। जो हुकूकुल्लाह का वायलेशन हुआ है उस पर अल्लाह ताला ने हम्म उसकी तौबा को कबूल कर लिया। बाकी हुकूकुल इबाद में तो फंसेगा ना वो। हुकूकुल इबाद से में फंसेगा। हुकूकुल इबाद जब तक के वो माफ ना हो तब तक के बंदा आगे नहीं जाएगा। अच्छा, दूसरी बात ये भी है कि मैं आपको एक चीज बताऊं कि हदीसों में जो इस तरह के वाकयात मिलते हैं कि ऐसा हुआ और अल्लाह ताला ने उसको हम्म। जन्नत में डाल दिया, तो जाहिर है कि भी तो जन्नत में डालने का मौका ही नहीं आया, या आ गया। जी नहीं, मतलब ये मुराद थी अल्लाह ने बख्श दिया उसे तो। अल्लाह ने उसको बख्श दिया, ठीक है, तो वो अल्लाह ताला ने जो बख्शा है उसको, वो उसके हुकूक का जो वायलेशन हुआ है उस पर बख्शा है। हम्म। ठीक है, चलें। चलो जी, शुक्रिया। मोहम्मद इश्तियाक साहब जी। अच्छा, बैक स्टेज छोड़ अस्सलाम दें भाई। वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम सलाम। वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब, मेरा एक सवाल था कि किसी को शक शुबहत हो कि खुदा है या नहीं है, तो इस जवाब के लिए वो चाह रहा है कि मैं इल्हाद और मज़हब दोनों को पढूं और पढ़ करके खुद से तहकीक करके जानूं कि खुदा है कि नहीं है। तो हम्म इसी तो इसमें इसमें तो बड़ा लंबा पीरियड चल जाएगा। इस शक से बात को दूर करने के लिए लोगों से मैंने सुना है कि 5-5 साल, 10-10 साल, 20-20 साल लोगों को लग जाते हैं शक से बात दूर करने के लिए। सर, इसी दौरान अगर किसी की मौत वाक़ई हो जाती है तो फिर क्या होगा उसका सर? देखें भाई, अगर अल्लाह ताला के वजूद और उसकी वहदानियत और रिसालत जो बुनियादी हैं, फंडामेंटल्स हैं ईमान के, अगर उसमें किसी को शक व शुबा है और इसी शक की हालत में वो मर जाता है तो उसका ठिकाना जहन्नम है, इसलिए कि वो हालत कुफ्र में मरा है। ईमान नाम है यकीन का, कि आप किसी चीज के ऊपर यकीन रखें, और यकीन और शक दोनों एक साथ जमा नहीं हो सकते। तो अगर आपको इन बुनियादी बातों में शक है और इस हालत में मौत आती है, तो इसका मतलब यह है कि बगैर ईमान के मौत आई है, और बगैर ईमान के खात्मा अगर हो तो इंसान का ठिकाना जहन्नम होगा, जन्नत नहीं। हाँ, अगर इसके अलावा मसलन किसी चीज के, मसलन कोई हदीस है या कुरान की कोई आयत है, उसकी समझ में किसी को शक है कि यार ये कुरान की आयत जो है समझ में नहीं आ रही है, आयत के ऊपर शक नहीं है, आयत की जो अंडरस्टैंडिंग है उसके ऊपर शक है,
اور وہ تحقیق کر رہا ہے, تحقیق کر کے کسی نتیجے پر نہیں پہنچا اور اس حالت میں اس کا انتقال ہو گیا, تو اس کا خاتمہ ایمان پر ہوا ہے. جو بنیادی چیزیں 7 مؤمن بھی ہیں, 7 چیزیں ہیں کہ جن کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے, اس پر اس کا ایمان ہے. باقی چیزوں کے اوپر وہ تحقیق کرتے ہوئے مرا ہے, تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا. پھر اس کے ساتھ ظلم نہیں ہو گیا؟ کیسے جس کے دماغ میں شک و شبہات تھا کہ خدا ہے یا نہیں ہے, پھر وہ اسی وہ شک و شبہ اگر اللہ نے ڈالا ہو, وہ شک و شبہ اگر اللہ تعالیٰ نے ڈالا ہو, تب تو بھائی ظلم ہوگا. وہ شک و شبہ کہاں سے آیا؟ اسی خود اس کا اپنا پیدا کردہ ہے نا. رہی یہ بات کہ اللہ تعالیٰ کے وجود کی دلیل, تو وہ تو آپ کے ارد گرد ہر طرف ہے. آپ خود اللہ تعالیٰ کی وجود کی دلیل ہے. اس دنیا کا ایک ایک ذرہ خدا کے وجود کی دلیل ہے. اس کی وجہ یہ کہ کوئی ذرہ, کوئی بھی چیز خود سے نہیں بنی ہے, کوئی نہ کوئی اس کا بنانے والا ہے. ٹھیک ہے, تو جب اللہ تعالیٰ نے اپنے وجود کے اتنے دلائل دے دیے کہ ہر ذرہ اس کے وجود کی دلیل ہے, اس کو چھوڑ شکوک میں آدمی پڑ جائے, تو یہ شکوک تو خود اس کے دماغ کی پیداوار ہے. اس میں اللہ کا کیا قصور؟ سر میری 1 منٹ بات سننے کی زحمت کریں گے سر؟ میں تو سن رہا ہوں جی. جب ہم اس کائنات کو دیکھتے ہیں اور انسان کے جسموں کو دیکھتے ہیں, اتنا زبردست ٹائپ کا بنا ہوا ہے, اور ایک وقت تھا جب اس کا وجود نہیں تھا, ابھی یہ وجود رکھتی ہے, تو منطق کو تو اپیل کرتی ہے کہ اس کا کوئی کریٹر ہوگا, بٹ اس کے خلاف بھی فلسفی ہے نا سر. کیا ہے وہ فلسفی؟ مجھے بتا دیجیے وہ فلسفی کیا ہے. اس کے خلاف فلسفی ہے. الہاد ہے نا, الہاد ہے, ایگنوسٹک. ملحد تو خود کہتا ہے کہ اس کائنات کا کبھی نہ کبھی آغاز ہوا ہے. وہ تو کہتا ہے, لیکن وہ تو یہ بھی کہتا ہے کہ میں خدا کو نہیں مانتا ہوں. ایک منٹ, کیا اگر کوئی یہ کہے کہ میں خدا کو نہیں مانتا ہوں, تو آپ کا یعنی آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ یہ اکیڈمک لیول پر اتنا کوئی مضبوط بات اس نے کہہ دی اور آپ ایک دم کنفیوژن کا شکار ہو جائیں؟ کیا یہ ممکن ہے بھائی؟ اگر سامنے والا کہہ رہا ہے میں خدا کو نہیں مانتا, تو وہ اس کی عقل کا قصور ہے, یا پھر دلیل دے, ایسی سالڈ دلیل دے خدا کے نہ ہونے پر کہ ہم لاجواب ہو جائیں. آج تک ایک دلیل تو دی نہیں کسی ملحد نے. میں اپنا کچھ ملحدوں سے یہی کہتا ہوں کہ بھائی ہمارے دلائل تو تم نے سن لیے, خدا موجود ہے, 10 دلیلیں ہم نے دے دی, تم ہمیں ایک دلیل دو جو سالڈ کانکریٹ ایویڈنس جس کو کہتے ہیں کہ خدا موجود نہیں ہے. وہ ایک دم یہ کہے گا کہ نہیں, دعویٰ تو آپ کا ہے, ہم کیوں دلیل دیں؟ چونکہ اس کے پاس ہے نہیں, اس لیے وہ ادھر ادھر کے بہانے کرتا ہے. آپ کسی بھی ملحد سے خدا کے موجود نہ ہونے کی دلیل پوچھ لیجئے. میں یہ سوچ رہا ہوں کہ جیسے جو گاڈ کو مانتا ہے تو اس کو لگتا ہے کہ اس کو لگتا ہے کہ اس کائنات کوئی کریٹر ہے, تو جو ملحد ہے سر, اس کو کیوں نہیں لگتا ہے کہ اس کائنات کا کوئی کریٹر ہونا چاہیے, یا اس کا ثبوت نہیں ہے؟ میں یہ چاہتا ہوں کہ پانچوں انگلیاں برابر ہوتی ہیں, سو تو نہیں ہے. اسی طریقے سے ہر انسان کی عقل بھی ایک جیسی نہیں ہوتی. کچھ لوگ لو آئی کیو لیول کے ہوتے ہیں, کچھ ہائی آئی کیو لیول کے ہوتے ہیں. کچھ لوگوں کی عقل جو ہے عقل کی جگہ خناس ہوتا ہے. تو یہ جو ملحد ہیں, تو وہ دراصل اپنی عقل کو صحیح طریقے سے استعمال کرنے کی کیپیسٹی اور کیپیبلٹی کو کھو چکے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ ان کی فطرت جو ہے وہ اس طریقے سے ختم ہو چکی اور ڈسٹورٹ ہو چکی ہے کہ صحیح اور کامن سینسیکل باتیں بھی ان کو سمجھ میں نہیں آتی. تو اس میں اللہ کا قصور ہے. لیکن ملحد سے بھی ہم سنے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو گاڈ کو مانتا ہے نا, اس کے پاس عقل نہیں ہے, وہ سوچتا ہی نہیں ہے. جیسے آپ اچھا, تو یعنی آپ یہ دیکھیں, چلے میں سمپل آپ سے بات کرتا ہوں. جو گاڈ کو مانتا ہے اس کے پاس عقل نہیں ہے, یہ ملحد کا دعویٰ ہے. اس بے عقلی کے باوجود گاڈ کو, خدا کو ماننے والے نے دلیلوں کا انبار لگا دیا خدا کے وجود پر. ٹھیک ہے, انبار لگا دیا, اتنی دلیلیں ہیں. جو خدا کو نہیں مانتا وہ ان کے مطابق عقل مند ہے. اس عقل کے باوجود ایک بھی دلیل نہیں دی. تو بھائی عقل مند کون ہوا پھر؟ جو دلیل دے گا, دینے والا ہے, وہ عقل مند ہے, یا جو بغیر دلیل کے بات کر رہا ہے وہ عقل مند ہے؟ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ منطق کو اپیل کرتی ہے, لیکن منطق کیا ہے؟ منطق لاجک اور عقل ہے نا. تو خدا اگر منطق کو اپیل کر رہا ہے تو بات ختم ہو گئی, بات ختم.
سر میں اپنے بارے میں کچھ بول رہا ہوں. مجھے لگتا ہے کہ مجھے میرے من تک کو اپیل کرتا ہے کہ اس کائنات کا کوئی کریٹر ہے, لیکن سر دل نہیں مانتا, اس لیے کہ ریزن یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ جو اس کے خلاف جو فلسفی ہے اس کے بارے میں جانوں. اس کے بغیر جانے ہے نا, مجھے گاڈ کو ماننا سر سے بلائنڈ بلیف ٹائپ کا لگتا ہے کہ تو آپ بنا جانے سامنے والے کے بھائی, بنا اگر سامنے, آپ کو روکا کس نے ہے؟ کسی نے روکا ہے آپ کو؟ لیکن وہی سر جہنم کا خوف جو ہو جاتا ہیں؟ ہے, جہنم کا خوف, جہنم کا خوف ہے اسی آپ کو؟ دوران تو اسی دوران اگر مر گئے تو اسی نتیجے آپ تک کو پہنچنے سے آپ کو پہلے. کتنے سال چاہیے الہاد کو سمجھنے کے لیے؟ کتنے سال چاہیے؟ میں نے دیکھا لوگوں کو 18-20 سال لگ گئے ہیں. نہیں, میں آپ کو پوچھ رہا ہوں آپ کو کتنے سال چاہیے الہاد کو سمجھنے کے لیے؟ تب جتنے سالوں میں سمجھ میں آ جائے. دیکھیں, میں نے آپ کو ایک اسٹینڈرڈ دیا ہے, وہ اسٹینڈرڈ یہ ہے کہ ملحد کے پاس خدا کے موجود نہ ہونے کی کوئی کانکریٹ دلیل نہیں ہے. ٹھیک ہے, کوئی بھی دلیل نہیں. آپ کتنا ہی پڑھ لیں الہاد کو, زمین صبح سے لے کر شام تک پڑھتے رہیں, 100 سال تک پڑھتے رہیں, دلیل نہیں ملے گی. ہاں, جو خدا کے ماننے والے ہیں ان کے دلائل کے اوپر محاکمہ ملے گا, ان کے دلائل کے اوپر کرٹیسزم ملے گا. دیٹس اے ڈفرنٹ اسٹوری. اس سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ جو خدا کو ماننے والے ہیں ان کے پاس دلائل ہیں, جو خدا کو نہیں ماننے والے ہیں ان کے پاس کوئی دلیل نہیں. تو آپ الہاد کو کیا پڑھیں گے جب ان کے پاس دلیل ہی نہیں ہے؟ سر آپ سر کیسے کس لاجک کے بیس پہ کہتے ہیں کہ گاڈ ہے, ذرا آپ ہمیں بتا سکتے ہیں؟ آپ یار آپ نے اتنا بیسک سا کوشچن کیا ہے. ہمارے سامنے سمپل کامن سینسیکل آرگیومنٹ ہے. آرگیومنٹ کیا؟ میں نے ابھی شروع میں اس کی طرف اشارہ بھی کیا کہ دنیا کی چھوٹی سے بڑی چیز اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی سبب ہے, وہ خود سے خود وجود میں نہیں آئی ہے. ٹھیک ہے, تو کائنات جب خود سے خود وجود میں نہیں آئی ہے اور کوئی بھی چیز خود سے خود وجود میں نہیں آ سکتی ہے تو یقیناً اس کو کوئی موجود کرنے والا ہے, اسی موجود کرنے والے کو ہم خدا کہتے ہیں. اس میں کیا مسئلہ ہے؟ میرا مسئلہ یہاں پہ یہ ہے سر, جس لاجک آپ نے لگایا نا سر, تو ملحد بھی سر اس کے خلاف بھی آرگیومنٹ پیش کرتے ہیں نا, یہی بات ہے. وہ کیا آرگیومنٹ ہے؟ کیا کوئی ایسی چیز ہے ملحد کے پاس کہ وہ خود بخود وجود میں آ گئی ہو؟ کیا کوئی اس کی مثال ہے؟ یہ جو ملحد آپ کے پیچھے بول رہا ہے اس کو کہ خدا کے آرگیومنٹ دے دے. جی جی جی, میرے پیچھے نہیں ہے, کوئی نہیں ہے. نہیں, وہ مذاق میں کہہ رہے, کچھ آوازیں آ رہی تھی, ڈونٹ مائنڈ. جی, میں سر 2-3 سال پہلے بہت مذہبی ہوا کرتا تھا, لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو دوبارہ مذہبی کرے. میں آپ سے صرف یہ پوچھ رہا ہوں کہ کیا دنیا میں, اس کائنات میں آپ کے پاس کوئی ایک, آئی ایم اونلی آسکنگ ون, کوئی ایک ایگزامپل ہے جو خود سے وجود میں آ گئی ہو وہ چیز؟ سو تو نہیں ہے. پھر جب نہیں ہے, اچھا, اور ایسی کتنی کاؤنٹلیس چیزیں ہیں, کاؤنٹلیس کیا, ہر چیز ہے کہ جس کے پیچھے سبب ہے, جس کو کوئی نہ کوئی وجود کرنے والا ہے, موجود کرنے والا ہے, اس کے پیچھے سبب ہے. تو جب آپ کے پاس کوئی ایک بھی چیز ایسی نہیں ہے جو خود بخود وجود میں آئی ہو, ہر چیز کا کوئی نہ کوئی موجود کرنے والا ہے, ایجاد کرنے والا ہے, وجود بخشنے والا ہے, تو پھر آپ کو پرابلم کیا ہے اس موجود کو ماننے میں؟ آئی ڈونٹ نو. مطلب مجھے حیرت ہے, سمپل سی بات ہے, مجھے حیرت ہے کہ آپ چند سال پہلے مذہبی ہوا کرتے تھے اور پھر آپ ان یعنی الٹے سیدھے چینلوں کو دیکھ کر کنفیوژن کا شکار ہو گئے, اور آپ نے اتنی بنیادی بات کے اوپر غور نہیں کیا. آپ غور کریں, آج میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں, آپ مجھے کوئی ایک چیز لا دیں جس کے بارے میں ایک دعوے سے کہا جا سکتا ہو 100% ایکوریسی کے ساتھ کہ یہ خود بخود وجود میں آئی ہے. نہیں ہے نا. تو اسی لیے میں نے کہا کہ آپ خود, میں, ہمارے ارد گرد کا ایک ذرہ خدا کے وجود پر دلیل ہے. مجھے حیرت ہے کہ آپ کس طریقے سے اس شیطانی دجل اور فریب کا شکار ہو گئے.
बिल्कुल। दुआ कीजिए हजरत इनसे मैं ये भी चीज पूछना चाहता हूँ, बड़े सिंसियर भाई लग रहे हैं आपकी मौजूदगी, मुख्तसरन, कि आपने कहा कि मुल्हिद ये कहते हैं कि जो मोमिन है उसमें अकल नहीं होती, हम में अकल होती है। तो कभी आपने ये सोचने की कोशिश की है कि वो जिसको अकल कह रहे हैं कि इनके पास नहीं है मेरे पास है, यानी मुल्हिद के पास है मोमिन के पास नहीं, वो अकल है क्या, वो कहते किसे हैं? इस पे भी जरा गौर कीजिएगा। ठीक है, शुक्रिया। हाँ, और इस स्टैंडर्ड पे हमेशा गौर करें कि जो अपने आप के अकल होने का, जो साहिब अकल होने का दावा कर रहा है, वो दलील में फसड्डी, उसके पास एक भी दलील नहीं, और जिसको बेअकल कह रहा है उसके पास दलीलों के अंबार हैं। तो भाई बेअकल कौन है और बाअकल कौन है, इससे तो खुद ही बखुद समझ में आ जाता है। क्यों इश्तियाक साहब? जी सो तो बात है। तो अगर आपको वाकई जहन्नम का इतना खौफ है तो क्यों आप ईमान में वापस दाखिल नहीं हो जाते, जबकि आपके सामने इतनी वाज़ेह बात आ गई है और आप स्पीचलेस हो गए हैं, आपके पास उसका जवाब नहीं है, तो यू हैव नो अदर ऑप्शन बट टू एक्सेप्ट ईमान। मुझे बताइए, आपके पास कोई ऑप्शन है ईमान के अलावा? ऑप्शन तो नहीं है, लेकिन जब ऑप्शन नहीं है तो क्या इसमें भलाई नहीं है कि आप इस्लाम में वापस आ जाएं? आना चाहता हूँ मैं, जो तो हूँ ना, क्या रुकावट है? मैं मानने की कोशिश करता हूँ, लेकिन माइंड में यही आता है कि तुम सामने वाले के आर्गुमेंट को बिना जाने, सामने वाले का आर्गुमेंट अगर होगा तो अब मैं वही कह रहा हूं, अगर आर्गुमेंट होगा तो मैं आपसे कहूंगा कि प्लीज जाइए और जान लीजिए। आर्गुमेंट है ही नहीं तो क्या जानेंगे? सामने वाले का आर्गुमेंट है ही नहीं खुदा के अदम वजूद पर, खुदा के मौजूद न होने पर सामने वाले का आर्गुमेंट नहीं है। हाँ, मुसलमानों के जो आर्गुमेंट है उन पर क्रिटिसिज्म है, वो तो हर चीज के ऊपर क्रिटिसिज्म होता है, दुनिया में कोई भी चीज हर चीज के ऊपर आप क्रिटिसाइज कर सकते हैं, उससे क्या फर्क पड़ता है? तो आपके पास सीरियसली कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। जब ऑप्शन नहीं है तो आप ईमान में वापस आ जाएं, और सूनर इज बेटर, जितना जल्दी आएंगे उतना बेहतर है, क्योंकि किसको क्या पता है कि दुनिया कितने दिन की है और जिंदगी कितने दिन की बाकी है। और तहकीक करते रहे, वापस आके तहकीक करते रहे, कोई मसला नहीं। वापस आ के तहकीक करने पर तो फिर मैं एक चीज को हक मान लिया हूँ, फिर मैं न्यूट्रल होकर तहकीक नहीं ना नहीं, देखिए मैं अपनी मिसाल देता हूँ। मैंने तहकीक की है इल्हाद के ताल्लुक से, कैसर अहमद राजा साहब हैं, आमिर हक साहब हैं, हम सब ने तहकीक की है इल्हाद के ऊपर, और अपने ईमान को खोए बगैर तहकीक की है अल्हम्दुलिल्लाह। और उस तहकीक के नतीजे में हमारा ईमान मजबूत ही हुआ है, कमजोर नहीं हुआ। तो किसी भी चीज के ऊपर तहकीक करने के लिए ये कोई जरूरी नहीं है कि आप जो पहले से किसी चीज को पर बिलीव करते आ रहे हैं उसको छोड़ दें। ये कहाँ का उसूल है? इश्तियाक साहब, इसको इस तरह समझें कि एक साइंटिस्ट होता है, वो साइंस पर ईमान रखता है ना, मगर लेबोरेटरी में रिसर्च करता रहता है। किसी ने आज तक उसको बायस्ड कहा? किसी ने आज तक कहा ये तो चूंकि पहले ही साइंस पे मानता है तो ये साइंसी उसूलों के मुताबिक ही समझेगा? नहीं, एक इंसान मोमिन रहकर भी तनकीदी तहकीक कर सकता है, इसमें कोई हर्ज नहीं। तो ये कहना कि भाई अब चूंकि मैं मुसलमान हो जाऊंगा या मैं ईमान ले आऊंगा तो मैं बायस्ड हो जाऊंगा, मैं न्यूट्रल तहकीक नहीं कर सकूंगा, व्हाई नॉट? आप सवाल करें, न्यूट्रल तहकीक करें, कोई आपको रोक ही नहीं सकता। तो बहरहाल काफी वक्त आपके साथ गुजारा है। अगर आप चाहते हैं कि वाकई आप पुरसुकून जिंदगी गुजारें, इस वक्त आपका जहन जो है निहायत कंफ्यूजन का शिकार है, और ये कंफ्यूजन जो है वो कंफ्यूजन इसलिए है कि आपने बगैर टूल्स के उस मैदान में कदम रख दिया है कि जहां पर आपको कदम कदम पर टूल्स की जरूरत है। आप मसलन किसी बिल्डिंग को खड़ा करने के लिए आपको चिनाई का और जनाब जितने भी मटेरियल हैं वो सब चाहिए। अब आप बिल्डिंग खड़ा करना चाहते हैं और मटेरियल आपके पास है नहीं, टूल्स आपके पास है नहीं, तो कंफ्यूजन तो होगा ही। लिहाजा आपके लिए बेहतर यही है कि आप किसी एक जाविये को पकड़ें और उसके बाद फिर तहकीक करते रहें। तो इंशाअल्लाह मैं आपको दावत देता हूं बल्कि अभी, कि आप अपने ईमान को बचाएं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ें और मजबूती के साथ उस पर जम जाएं और उसके बाद तहकीक करते रहें। ठीक है? ठीक है, चलें, शुक्रिया। सलाम। अबव द एथिस्ट। अच्छा भाई, कुछ लोग जो है वो आना चाह रहे हैं तो
السلام علیکم جی مفتی صاحب. وعلیکم السلام. سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. سبق پھر پڑھ صداقت